शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सैर बाबर टीवी की जानिब से बाबर महमूद आपके मसलों के हल के साथ हाजिर खिदमत है। और आज का मसला लेकर आए हैं कि नशे से जो है गला ख़राब हो सकता है। जी, हो नहीं सकता, हो जाता है। और नशा कोई भी है जो कि गला ही नहीं ख़राब होता, सेहत ख़राब होती है, जिससे ज़िंदगी ख़राब होती है और फैमिली भी तबाह हो जाती है। तो नशा जो है वो सबसे पहले हम चलेंगे कि सिगरेट कंपनियों ने भी लिख कर लगा दिया है, और वो है कि गले का सरतान, मसूड़ों का सरतान और किसी भी चीज़ का जो है फंगस और रेशा बलगम बनाने की मशीन है सिगरेट। और जो लोग सिगरेट पीते हैं उनमें रेशा और थायराइड और गला टॉन्सिल्स और गले की बीमारियां, सांस की बीमारियां, नाक की बंदिश और बेशुमार मसाइल उनको मिलते हैं। वक्त से पहले बालों का सफ़ेद होना, नज़र का कमज़ोर होना, दांतों का वक्त से पहले गिर जाना या ख़राब हो जाना, इसी तरह कानों की में पस आना और सर की बीमारियां, डिप्रेशन, टेंशन्स, ये जो चीज़ें हैं ये सिगरेट से मिलती हैं, जो कि गले की ख़राबी और हाजमे की ख़राबी, आंतों की ख़राबी, दिल की ख़राबी और निज़ाम जो है असाब उसकी ख़राबी, डिप्रेशन में इजाफ़ा और हर्जे के हर वो अमल जो कि ज़िंदगी को अच्छापन चाहिए होता है वो मैसर नहीं आ सकता। अगर आप सिगरेट का नशा करते हैं तो आप हीरे भी खाते हैं, आप जितना मर्ज़ी जो अच्छा अमल करते हैं, ख़ां सेहत के लिए आप कितने भी पैसे खर्च करते हैं तो वो आपके ज़ाया हैं। लिहाजा सिगरेट पीने वालों को गले की ख़राबी का सामना रहेगा और नज़ला ज़ुकाम जो है उनके जिस्म में अंदर ही रुकेगा, जिससे नासूर की बीमारी भी पैदा हो जाती है। इसी तरह जो है जो लोग जो है वो पान खाते हैं तो और पान भी वो वाला खाते हैं जिसमें कि तंबाकू है, राजा जानी है या और बड़े बड़े जो हैं वो गुरु है, ऐसे मसाइल हैं जिनसे कि गले की ख़राबी का बायस बन जाते हैं, हाजमे की ख़राबी का बायस बन जाते हैं, रेशे के बायस बन जाते हैं और जिस्म में इतना ज़्यादा आप अपने हाथों से तेज़ाब इंटर करते हैं कि आपका जो खून है वो जलना शुरू हो जाता है। तो फिर रेशे का अंबार जो है वो लगना शुरू हो जाता है, जिससे हमारे जिस्म में तेज़ाब की ज़्यादती हो जाती है, जो कि हमारी हर चीज़ को जलाना शुरू हो जाती है। इसलिए जो लोग पान खाते हैं और उसमें तेज़ अज्जा जो है वो शामिल करते हैं तो वो लोग भी गले की ख़राबी से नहीं बच सकते, और गले की ख़राबी होगी तो सेहत ऑटोमेटिकली ख़राब होगी। तो इसलिए आप पान खाते हैं तो आप ज़रा गौर कर लें कि आपकी सेहत जो है वो ठीक नहीं रह सकती, चाहे आप जितनी भी अच्छे फल खा लें, दूध पी लें, चाहे भी कितने भी आप कुश्ते खा लें, चाहे कितनी भी आप तिक्के कढ़ाइयाँ खा लें, कितनी भी आप अच्छी जो है खुराक खा लें, लेकिन अगर पान खाते हैं तो आपका खून जो है वो इन्फेक्शन का शिकार रहता है, जिससे आप जो है वो बीमारियों का शिकार रह सकते हैं और होते हैं। इसी तरह जो लोग जो है वो सुपारी खाते हैं, गुटखा खाते हैं, या जो बच्चे सुपारी खाते हैं, गुटखा खाते हैं और इस तरह के अज्जा लेते हैं जिससे कि गले की ख़राबी का बायस बनता है और उनको किडनी की प्रॉब्लम हो सकती है, आंतों की प्रॉब्लम हो सकती है, शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है, पित्ते की प्रॉब्लम हो सकती है, छाती की बंदिश यानी छाती की जो सांस की नालियाँ हैं उसकी बंदिश का शिकार हो सकते हैं, टीबी का शिकार हो सकते हैं। गले की ख़राबी का बायस तो बनना ही बनना है। इसी तरह मसूड़ों की ख़राबी का बायस बनते हैं दांत। वक्त से पहले गुटखा और सुपारी खाने वालों के पहले ही दांत जो है वो जल जाते हैं, और अगर वो दांत जो कि बहुत सख्त किस्म की हड्डी है जो कि गुटखा और सुपारी से जल जाते हैं, झड़ जाते हैं, खुर जाते हैं, तो आप समझ जाएं कि अंदर के जो अज्जा हैं, हमारा दिल है, हमारा जिगर है, हमारा मैदा है, हमारी आंतें हैं, हमारा किडनी है और इसी तरह हमारा पित्ता है या फेफड़े हैं, तो वो उनका क्या हाल होगा। और हमारे दिमाग का, हमारी नज़र का, हमारे जो है कान का, हमारे गर्ज़े के नाक का और हमारे हर वो अमल का जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, तो वो क्या होगा। और जो लोग सुपारी और गुटखा खाते हैं तो वो लोग भी गले की ख़राबी से नहीं बच सकते। इसी तरह नस्वार जो लोग खाते हैं, रखते हैं अपने मसूड़ों पर,
اور وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ نسوار جو ہے اس میں کیمیکل نہیں ہے، تو بھائی یہ آپ خوش فہمی ہے، اور آپ جو ہے وہ مسوڑوس کے ذریعے جو ہے کینسر آپ جسم کے اندر داخل کرتے ہیں، تو لہذا آپ کیمیکل کی جو نسوار ہوتی ہے وہ آپ کھائیں گے تو آپ کا جو ہے گلا بھی خراب ہوگا، آپ کے مسوڑے بھی خراب ہوں گے، آپ کے دانت بھی خراب ہوں گے، آپ کا ہاضمہ بھی خراب ہوگا، آپ کا دل بھی خراب ہوگا، آپ کا جگر بھی خراب ہوگا، آپ کی کڈنی بھی خراب ہوگی، اور آج غرض ہے کہ آپ کے جسم میں گرمی رہے گی، اور آپ کا دماغ جو ہے وہ سن اور دوسرے لفظ میں ٹن رہے گا۔ تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نسوار رکھنے سے جو ہے یہ مجھے سکون ملتا ہے، میں دوسروں کی باتوں کو غور نہیں کرتا، مجھے ٹینشن سے آزادی ملتی ہے، تو یہ وقتی جو ہے فراریت ہے، اور نشہ کا دوسرا نام ہی یہ ہے کہ وہ وقتی فراریت اختیار کرتے ہیں۔ خواہ وہ نسوار کھانے والے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم دوسروں کی باتوں کو جو کہ غصے والی ہوتی ہیں یا خراب ہوتی ہیں یا ہمارے مزاج کے مطابق نہیں ہوتی، ہم انہیں سنتے ہی نہیں ہیں کیونکہ ہم نے نسوار رکھی ہوتی ہے۔ اسی طرح سپاری کھانے والا بھی یہی تصور کرتا ہے کہ جب میں سپاری یا گٹکا کھاتا ہوں تو میں دوسروں کی باتوں کو بہت زبردست قسم کا برداشت کرتا ہوں اور میں معاشرے میں سروائیو کرتا ہوں، تو ایسا نہیں ہے۔ وہ فراریت اختیار کرتے ہیں دوسروں کی بات سننے سے اور ماننے سے۔ انکاری کا جو نام ہے وہ ایک نشہ ہے، وہ سپاری اور گٹکے کی صورت میں ملتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ پان کھاتے ہیں وہ کہتے ہیں پان منہ میں ہوتا ہے تو میں بولتا نہیں ہوں، جس سے خرابیاں پیدا نہیں ہوتی، اور وہ اپنی خرابیاں خود سے جسم کے اندر پھینکتے رہتے ہیں زہر کو، تو وہ ایک دن اچانک بہت بڑی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جس سے وہ جتنے پیسے انہوں نے کمائے ہوتے ہیں تو وہ بھی سارے وہ ہاسپٹلوں کے اور صحت کی نظر ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات تو کاروبار اور گھر تک بک جاتے ہیں، اور وہ بندہ ٹھیک نہیں ہوتا اور اوپر چلا جاتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں تو سگریٹ بھی اسی چیز کا نام ہے کہ میں سگریٹ پیتا ہوں تو پھر مجھے پخانہ آتا ہے، سگریٹ پیتا ہوں میرا سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے، سگریٹ پیتا ہوں تو میں جاگتا ہوں، سگریٹ پیتا ہوں تو مجھے غصہ نہیں آتا ہے، سگریٹ پیتا ہوں تو میں اچھی گاڑی ڈرائیو کر لیتا ہوں، سگریٹ پیتا ہوں تو میں فلاں ہوں۔ تو یہ ساری خوش فہمی اور غلط فہمی اپنے اندر خود سے ہی تصور کر لیتے ہیں، جس سے نظام باڈی اس طرف چل پڑتا ہے، اور سگریٹ سے جو ریشہ بلغم پیدا ہوتا ہے اور وہ جسم کے اندر ہی رکنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ جس چیز پر بھی چپکتا ہے یا رکتا ہے تو اس میں پس پیدا کر دیتا ہے، اس کو زخمی کر دیتا ہے، اس کو کھا جاتا ہے، جس سے ہماری زندگی اور صحت بھی خراب ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی اس سے بھی بڑے نشے کرتے ہیں تو وہ مطلب ہے کہ شراب بھی پیتے ہیں، کوئی بھنگ پیتے ہیں، کوئی مطلب ہے چرس پیتے ہیں، کوئی فیم کھاتے ہیں، کوئی جناب جو ہیروئن کا نشہ کرتے ہیں، تو بھائی یہ والیوم ہے نشے کے، لیکن یہ خرابی کی اور تباہی سے اور نہیں بچ سکتے۔ تو صحت جب خراب ہوگی تو گلا بھی جسم کا حصہ ہے، خون جب خراب ہوگا تو پھر گلا بھی خراب ہوگا۔ تو اس لیے آپ گلے کے لفظ کو جب لے کے چلیں گے، خون کے لفظ کو لے کے چلیں گے، پانی کے جلنے کے عمل کو لے کے چلیں گے، تیل کے سوکھنے کے عمل کو لے کے چلیں گے، اور ریشے کے زیادہ بننے کے عمل کو چلیں گے، تو پھر لفظ پیدا ہوگا کہ ہم کینسر کی بیماری تک بہت آسانی سے پہنچتے ہیں، اور جس سے ہم جو ہے اپنے گھر والوں کی جو کہ عزم کرتے ہیں کہ جی ہم خدمت کریں گے، تو الٹا ہم خدمت کروا لیتے ہیں، اور الٹا ہم سارا کچھ جو ہم نے بنایا ہوتا ہے، جوڑا ہوتا ہے ہمارے بڑوں نے، وہ ہم پر ہی لگ جاتا ہے، اور سب کچھ ان کے اچھے خواب اور ہمارے اچھے خواب اور ہمارے ارمان اور بڑوں کے ارمان سارے دل میں رہ جاتے ہیں۔ اس لیے برائے مہربانی یہ جو نشہ ہے اس سے آپ یہ سوچیں کہ زندگی خراب ہوتی ہے، صحت خراب ہوتی ہے، تو پھر گلا بھی تو جسم کا ہی حصہ ہے نا، تو گلا بھی خراب ہوتا ہے، اور گلا خراب ہوتا ہے تو ہم کینسر تک بھی جا سکتے ہیں۔ شکریہ۔ بابر محمود، پاکستان۔